नजरी लागी राजा तोरे बंगले पर नजरी। कहा जाता है कुछ आवाजें फना नहीं होती, वो गूंज बनकर रह जाती हैं। जरीना बेगम भी ऐसी ही एक सदा थी जिसे न वक्त मिटा सका, न गरीबी न बेवफाई। एक ऐसी दास्तान जो सिर्फ जरीना बेगम की नहीं बल्कि उस पूरे सांस्कृतिक जवाल की रुदाद है जो लखनऊ की गलियों में दफन हो चुका है। वो लखनऊ के एक बोसीदा से मोहल्ले हटक खुदा बख्श में रहती थी। जिंदगी का आखिरी हिस्सा उन्होंने एक किराए के टूटे हुए कमरे में गुजारा। एक कमरा, एक संदूक, एक पुराना हारमोनियम और कुछ मध्यम सी यादें। जरीना बेगम, जो कभी बेगम अख्तर की आंखों का तारा थी, आज तारीख की हाशिए पर महज एक पुराना नाम रह गई है। वो खुद कहती थी, मैं बेगम अख्तर की शागिर्द नहीं, उनके साए में पनपने वाली एक परछाई हूं। कहा जाता है बेगम अख्तर ने जरीना को एक महफिल में सुना। वो एक छोटी सी बच्ची थी, मगर उसकी आवाज में एक अजीब सा दुख, एक अजीब सी सच्चाई थी। बेगम साहिबा ने महफिल के बीच में ही उसके वालिद से कहा, ये बच्ची मेरे पास रहेगी, इसकी आवाज में मेरा भविष्य छुपा है। जरीना बेगम के वालिद शहंशाह हुसैन नानपारा के नवाब के दरबार से वाबस्ता मशहूर संगीतकार थे। उन्होंने कई बड़े फनकारों के साथ परफॉर्म किया था। वो खुद अपनी बेटी की तरबियत कर रहे थे, लेकिन बेगम अख्तर के इसरार पर उसे उनके सुपुर्द कर दिया। जरीना बेगम का ताल्लुक संगीत की उस नस्ल से था जिसने नवाबाने अवध के दरबारों में जन्म लिया था। वो बेगम अख्तर की शागिर्द थीं और खुद को उनकी आखिरी सच्ची शागिर्दा मानती थीं। जरीना बेगम ने ठुमरी, दादरा और गजल जैसे क्लासिकल अंदाज को अपनी आवाज और दिल से जिंदा रखा। लोग कहते हैं वो तवाइफों के अंदाज में गाती थी, मगर हकीकत यह है कि वो तवाइफ नहीं तहजीब थीं। उनकी गायकी में बकार था, जबान में नजाकत और अंदाज में अना। उन्होंने हर सुर को इज्जत बख्शी, हर लफ्ज को लिबास पहनाया और हर राग को सांस दी। वो जब पिया के मिलन की आस गाती तो सुनने वाले चुप हो जाते। उनके गले से निकलने वाली आवाज में न कोई दुख छुपा था, न फरियाद, बल्कि ऐसी कबूलियत थी जो सिर्फ उन्हीं को नसीब हुई जिन्होंने जिंदगी को साज से संवारा और दुख से बरता। बेगम अख्तर का साया जरीना बेगम के साथ रहा, मगर जरीना ने कभी खुद को सिर्फ किसी की शागिर्द कहकर सीमित नहीं किया। वो कहा करती थी, उस्ताद ने रास्ता दिखाया मगर चलना तो खुद था ना। और वो चली भी, अकेले नंगे पांव कांटों पर, लेकिन सुर के दामन को कभी मिट्टी में ना आने दिया। जरीना बेगम के दिन महफिलों में गुजरे, मगर शामें अंधेरी थी। शौहर ने साथ दिया मगर सहारा न बन सका। भाइयों ने पैसे रखे मगर भरोसा छीन लिया। वो अक्सर कहती थी, लोगों ने मेरी आवाज को कंदील बनाया, लेकिन मैं हमेशा अंधेरे में रही। कई बार ऐसा हुआ कि महफिल खत्म हुई, लोग रुखसत हुए और जरीना बेगम अपने हारमोनियम को चूम कर आंखों से लगाकर कहती, तू ही मेरा सच्चा यार है। जरीना बेगम की पहली शादी नानपारा के एक अमीर ठेकेदार से हुई, लेकिन वो उनकी गायकी के खिलाफ था। उसने न सिर्फ उनकी हौसला शिकनी की, बल्कि आखिरकार उन्हें और बच्चों को छोड़ दिया। जरीना ने हार नहीं मानी। दूसरा शौहर कुर्बान हुसैन तबला नवाज था,
جو بیگم اختر کے ساتھ طبلہ بجایا کرتے تھے، اور دونوں نے نانپارہ، رامپور اور لکھنؤ کی نوابی محفلوں میں بے شمار مرتبہ ساتھ پرفارم کیا۔ وہ زرینہ کے ساتھ رہا، لیکن وہ بھی وہ سہارا نہ دے سکا جس کی ایک فنکارہ کو ضرورت ہوتی ہے۔ غریبی، محنت اور محرومی یہی زرینہ کی زندگی کا سر بن چکے تھے۔ زرینہ بیگم نے فلموں میں بھی گایا، ریڈیو پر بھی آواز گونجی، مگر کبھی وہ نام نہ بن سکیں جو وہ بن سکتی تھیں۔ ان کی آواز کو ریکارڈ کر کے کمپنیز نے پیسہ کمایا، مگر زرینہ کے حصے میں صرف بقا کی جنگ آئی۔ وہ بے حد سادہ، ان پڑھ اور فن کی سچی پجاری تھیں۔ جو کچھ ملا قبول کیا، نہ لڑا نہ جھگڑا۔ شوہر اور بھائی نے اکثر ان کی کمائی اڑا دی، اور زرینہ بس اتنا کہتی تھی، میں نے تو سر سوارنے ہیں، حساب کتاب تم کرو۔ 70 کی دہائی میں زرینہ بیگم کی آواز کی گونج پورے اتر پردیش میں سنی جاتی تھی۔ وہ شادیوں، محفلوں، میلوں اور ریڈیو پر گاتی تھیں۔ آل انڈیا ریڈیو لکھنؤ سے ان کی آواز نشر ہوئی، اور ان کی آواز چند ہندی فلموں میں بھی شامل کی گئی۔ زرینہ بیگم نے اپنی آخری سانسوں تک ٹھمری، دادرا اور غزل سکھائی، مگر سکھانے کا انداز انوکھا تھا۔ وہ راگ نہیں، دکھ سکھ سناتی تھیں۔ زرینہ بیگم نے اپنی زندگی کے آخری دن امین آباد، لکھنؤ کے ایک کرائے کے چھوٹے سے کمرے میں گزارے۔ وہ اور ان کے شوہر اکثر محفلوں میں جو بھی پیسے ملے خاموشی سے قبول کر لیتے۔ ان کا زیادہ تر معاوضہ ان کے شوہر اور بھائی لے جاتے تھے۔ وہ کمپنیز سے بھی انصاف نہ پا سکیں جنہوں نے ان کی آواز کو تجارتی مقصد کے لیے استعمال کیا، لیکن انہیں نہ پیسہ ملا نہ پہچان۔ زندگی بھر کے درد کے باوجود زرینہ بیگم ہمیشہ اس امید پر قائم رہیں کہ ایک دن ان کے فن کو پہچان ملے گی۔ زندگی کی سانسیں ختم ہونے لگیں، جسم کمزور ہو چکا تھا، مگر زرینہ بیگم کی امید زندہ تھی۔ پھر ایک دن خبر آئی، یش بھارتی ایوارڈ دیا جائے گا۔ چند لمحوں کے لیے ان کی آنکھوں میں روشنی آ گئی۔ بالآخر انہیں اتر پردیش حکومت کی جانب سے یش بھارتی ایوارڈ دیا گیا، جو ان کے فن، قربانی اور خدمات کا سرکاری اعتراف تھا۔ انہوں نے اپنی زندگی کے دن ایک شکستہ حویلی میں گزارے، جس کی دیواروں پر نمی تھی اور یادوں پر گرد جم چکی تھی، لیکن ان کے ہارمونیم سے جب آواز نکلتی تھی تو لگتا تھا جیسے وقت رک گیا ہو۔ کوئی پرانا لکھنؤ، چاندنی رات اور چاندی کی پائلوں والی محفل دوبارہ زندہ ہو گئی۔ جب زرینہ بیگم کا انتقال ہوا تو نہ کوئی بینڈ تھا نہ شہنائی، صرف ایک پرانا ہارمونیم، ایک چپ چاپ اداس کمرہ اور دیوار پر بیگم اختر کی تصویر۔ آخر 2016 کی ایک اداس سی شام، اس وقت ان کی عمر 88 برس تھی، لکھنؤ کی آخری آواز خاموش ہو گئی۔ مگر سچ یہ ہے کہ وہ آواز مر نہیں سکتی، وہ گونجتی ہے ہر اس شاگرد میں، ہر اس محفل میں جہاں کسی نے پیا کا درد سچے دل سے گایا ہو۔